बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे अहम खबर के साथ। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर-ए-सदारत SIFC की एपिक्स कमेटी का इजलास। वज़ीर-ए-आला का SIFC के तहत सरमायाकारी के फ़रोग़ के इक़दामात पर इज़हार इत्मीनान। अस्करी क़यादत ने मुल्क में गैर मुल्की सरमायाकारी के फ़रोग़ के लिए कलीदी किरदार अदा किया। सूबाई हुकूमतों को SIFC में साथ लेकर चल रहे हैं। वज़ीर-ए-आज़म की जानिब से ये कहा गया। इसी पर बात करेंगे। यासिर मलिक हमारे साथ मौजूद हैं। जी यासिर मलिक, आगाह कीजिएगा। देखिए, वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत SIFC का खसूसी 10वां इजलास जो है वो इस वक्त जारी है। तकरीबन जो है वो 2 घंटे से ज़ायद का वक्त गुजर चुका है और ये इजलास जारी है। इस इजलास में चारों सूबाई वज़राए आला जो हैं वो इसमें शरीक है। इसके साथ साथ चारों सूबाई चीफ सेक्रेटरीज़ और आला सिविल व अस्करी हुकाम जो हैं वो आज के इस इजलास में शरीक हैं। एक तो गैर मुल्की सरमायाकारी के हवाले से तफसीली जो है वो तबादला ख्याल किया जा रहा है। इसके साथ साथ जो वज़ीर-ए-आज़म की जानिब से SIFC को ऊपर जो है वो मुकम्मल एतमाद का इजहार किया गया है और वज़राए आला ने भी ये कहा है कि SIFC की जानिब से जो उठाए जाने वाले इक़दामात हैं उनकी तारीफ़ जो है वो की गई है। एक तो SIFC के क़याम के बाद से जो अब तक तमाम तर जो प्रोजेक्ट है और जो अब तक मनसूबों के ऊपर जो काम हुआ है उसकी भी तारीफ़ की गई है और SIFC की जानिब से जो इक़दामात उठाए जा रहे हैं और जो हुकूमत भी जो काम कर रही है इसके ऊपर भी जो है इत्मीनान का इजहार किया गया है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने कहा है कि सूबों के साथ मिलकर जो है वो तमाम तर जो काम हैं उनको मुकम्मल किया जा रहा है और वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने जो अपना दौरा UAE था उसमें जो 10 अरब डॉलर की जो सरमायाकारी है उसके हवाले से भी ब्रीफ किया है। SIFC के जो लोग शरीक हैं, जो आला वो सिविल अस्करी हुकाम जो हैं उनको और वज़रा को भी एतमाद में अपने दौरे से मुतल्लिक लिया है। तो गैर मुल्की सरमायाकारी का ये मामला है उसके हवाले से तफसीली जो है वो तबादला ख्याल भी किया जा रहा है। इसके साथ साथ सही तफसीली तबादला ख्याल भी किया जा रहा है। इस पर यासिर मलिक आगाह कर रहे थे, आपका शुक्रिया। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज का कहना है कि UAE की जानिब से 10 अरब डॉलर्स की सरमायाकारी के बयान का खैर मकदम करते हैं। 10 अरब डॉलर्स की सरमायाकारी मुस्लिम लीग नून की हुकूमत पर बैरूनी एतमाद का नाकाबिले तरदीद सबूत है। पाकिस्तान और अवाम के लिए अच्छे दिन आ रहे हैं। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज ने मज़ीद ये भी कहा कि महंगाई की शरह में कमी आएगी और पाकिस्तानी करेंसी मुस्तहकम होगी। रोटी समेत दीगर अशिया के नर्ख में मज़ीद कमी भी होगी। पाकिस्तान अपना खोया हुआ मकाम हासिल करेगा। हुकूमत की पूरी तवज्जो महंगाई में कमी लाकर अवाम को रिलीफ देने पर मरकूज है। हुकूमत को ताजिरों, सनतकारों और सरमायाकारों का एतमाद हासिल है। शाहीन आफरीदी ने T20 वर्ल्ड कप में नायब कप्तानी कबूल करने से माजरत कर ली है। टीम में बतौर बॉलर खेलूंगा। शाहीन आफरीदी की जानिब से मौक़िफ़ अपनाया गया है। सिलेक्शन कमेटी ने शाहीन आफरीदी को नायब कप्तानी की ऑफर की थी। PCB की जानिब से ताहाल किसी नायब कप्तान का ऐलान नहीं किया गया। शाहीन आफरीदी के इनकार के बाद मोहम्मद रिजवान नायब कप्तानी के लिए मजबूत उम्मीदवार हैं। और नाज़िम, पेशावर में गर्मी और लोड शेडिंग की सताइश शहरी बिजली की लोड शेडिंग के खिलाफ सरापा एहतजाज बन गए। रुकन असम्बली फजल इलाही की क़यादत में मुजाहिरीन ने ग्रिड स्टेशन का घेराव कर लिया, बिजली भी बहाल कर दी। मज़ीद पेशावर से ज़ाकिरुल्लाह की रिपोर्ट में देखिए। पेशावर के हज़ारख्वानी समेत दीगर इलाकों के मकीन बिजली की लोड शेडिंग और तवील बंदिश के खिलाफ ग्रिड स्टेशन पहुँच गए। रुकन सूबाई असम्बली फजल इलाही की क़ियादत में मुजाहिरीन ने रहमान बाबा ग्रिड स्टेशन का घेराव किया, बिजली भी चालू कर दी। रुकन असम्बली फजल इलाही का कहना था कि वापडा वालों से अपना हक लेना जानते हैं। बिजली की लोड शेडिंग कम नहीं की गई तो फिर धरना भी दे सकते हैं। ग्रिड स्टेशन का कंट्रोल अवाम अपने हाथों में लेंगे। शेख मोहम्मदी फीडर को अगर हम हमारे आज मुतालबा जो एग्रीमेंट इन्होंने किया अगर नहीं माने, शेख मोहम्मदी फीडर को मैं बंद करूंगा। और याद रखें 35 ग्रेड स्टेशन से बंद हो गए, पूरा पाकिस्तान बंद होगा, आधा पाकिस्तान। तो इनकी चीखें आप अपने दफ्तरों में बैठ के इंशाल्लाह सुनेंगे। मुजाहिरीन का कहना था शदीद गर्मी में कई घंटे बिजली न होने से सख्त मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। लोड शेडिंग का दौरानिया कम किया जाए। 1 घंटे की लगी भी आती है तो 5 मिनट रुक जाती है तो फिर जाती है। सारा जो हमारे चीज़ें फ्रीजर वगैरह वो सारा जल गया, इसलिए हम एहतजाज पर मजबूर हो गए पूरे सूबे का। और ना स्कूलों को लोग जा सकते हैं, ना मस्जिदों को लोग जा सकते हैं, ना कारोबार को कोई जा सकता है, ना कोई दफ्तरों को सरकारी अफराद जो हैं वो भी नहीं जा सकते। सारा सूबा परेशान है इस लानत से।
MPA فضل الہی اور گریڈ اسٹیشن حکام کے درمیان کامیاب مذاکرات کے بعد مظاہرین نے گریڈ اسٹیشن کا گھیراؤ ختم کرتے ہوئے احتجاج ختم کر دیا۔ وفاقی وزیر امیر مقام نے کہا ہے کہ KP حکومت کو اگر عوام نے مینڈیٹ دیا ہے تو سنجیدگی کا مظاہرہ کرے۔ کبھی کہتے ہیں ڈیم کا بٹن بند کر دیں گے، اسلام آباد پر چڑھائی کر دیں گے، ماضی میں بھی بجلی کے بل جلائے گئے۔ یہ مسئلے کا حل نہیں ہے۔ صوبے کے عوام نے آپ کو مینڈیٹ دیا ہے، بیٹھ کر بات کریں۔ وہ سوابی بار ایسوسی ایشن سے خطاب کر رہے تھے۔ وفاقی بجٹ ابھی پاس ہی نہیں ہوا، آیا ہی نہیں، اور اس طرح مفروضوں پر اور وہی بجٹ پیش کرنا، میں کہتا ہوں کہ صوبے کے عوام کی توہین ہے۔ تو یہ بالکل ایک مذاق سا ہے، شیخ چلیوں سے بھی آگے والے بات ہے۔ ہماری یہ بدقسمتی کہ ہمارے ساتھ اس صوبے کی لیڈرشپ کے ساتھ کوئی ایجنڈا عوام کی بہتری کے لیے ہے ہی نہیں۔ کبھی کہتے ہیں وہ اپنا ہاؤس پر قبضہ کریں گے، کبھی کہتے ہیں دوسرے اسلام آباد پر چڑھائی کریں گے، کبھی کہتے ہیں یہ اس ڈیم کو بند کرا دیں گے۔ خدا کے بندے نہ آپ کے باپ کے اور نہ ہمارے باپ کے۔ اور جس طرح ماضی میں ہوا بدقسمتی سے، جس طرح بجلی کے بلوں کو جلایا گیا، یوٹیلیٹیز کے دوسرے بلوں کو جلایا گیا دھرنوں میں، اور اس طرح باتیں دوبارہ کرنا، یہ کوئی مسئلے کا حل نہیں ہے۔ آپ کو جو مینڈیٹ ملا ہے، آپ کو چاہیے کہ ان عوام کی مسائل کے لیے سوچے۔ مریم نواز کے ساتھ آپ موازنہ کریں کہ پنجاب میں کیا ہو رہا ہے اور KPK میں کیا ہو رہا ہے، اس کے ساتھ وہی کمپیٹ کرے۔ وزیر بلدیات سندھ سعید غنی نے کہا ہے کہ بجلی کی لوڈ شیڈنگ پر قابو پانا ہمارے بس سے باہر ہے۔ لوگ بجلی کا بل بھرنے کے باوجود 12 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ برداشت کر رہے ہیں۔ نیوز کانفرنس میں گفتگو کرتے ہوئے سعید غنی کا کہنا تھا کہ K الیکٹرک نے کراچی میں مشترکہ سزا کا نظام رائج کیا ہے۔ جو لوگ بل دیتے ہیں انہیں بجلی ملنی چاہیے، وہ لوڈ شیڈنگ کا سامنا کیوں کریں؟ بجلی نہ ملنے پر عوام سڑکوں پر نہ نکلے تو اور کیا کریں؟ الیکٹرک کی جو پالیسیز ہیں بڑی کچھ سمجھ میں نہ آنے پالیسیز ہیں۔ ہم کبھی کسی کو انکریج نہیں کریں گے کہ آپ بجلی کا بل پے نہ کریں، یا کسی کو انکریج نہیں کریں گے کہ آپ بجلی کی چوری کریں، لیکن کہ جو لوگ بجلی کا بل دیتے ہیں وہ اس کو کیوں بھگتتے ہیں، جو لوگ بجلی چوری نہیں کرتے ہیں وہ اس کو کیوں بھگتتے ہیں۔ کلیکٹیو پنشمنٹ ہے، یہ فاٹا میں کسی زمانے میں ہوتا تھا، لیکن بدقسمتی سے ہمارے اس کراچی شہر کے اندر یہ کلیکٹیو پنشمنٹ کا جو نظام ہے وہ K الیکٹرک نے رائج کر دیا ہے، اور ڈٹائی کے ساتھ اس کو وہ مانتے تھے۔ انہوں نے آسان حل نکال دیا کہ چونکہ ہمارے پاس نظام نہیں ہے کہ ہم صحیح کرنے کی بجلی کاٹ سکیں، اس لیے سب کی بند کر دو۔ یہ کوئی حل نہیں ہے، یہ کوئی جواز نہیں۔ اچھا، لوڈ شیڈنگ ہم ویسے ہی بھگت رہے ہیں، لیکن پھر ان کا دل چاہتا ہے کبھی کبھی 6 دن کے لیے ہمارے فیڈر بند کرتے تھے۔ پھر اگر وہ لوگ بیچارے جو اس گرمی میں مر رہے ہوں گے وہ کیا کریں گے بھائی؟ سڑک پہ نکلیں گے، وہ کیا کریں گے؟ وہ سڑک پہ نکلتے ہیں تو FIR بھی K الیکٹرک کا کاٹتی ہے۔ بھائی تمہارا سڑک سے کیا واسطہ ہے؟ جو لوگ ایمانداری کے ساتھ وقت پر اپنے یوٹیلیٹی بلز پے کرتے ہیں ان کو 24 گھنٹے ان انٹرپٹڈ بجلی کی فراہمی دینا ان اداروں کی ذمہ داری ہے۔ لاہور میں شدید گرمی میں 2 سے 10 گھنٹے بجلی کی غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ نے شہریوں کو پریشان کر دیا۔ گزشتہ رات آندھی سے متاثرہ بجلی کا ترسیلی نظام بھی تاحال معمول پر نہیں آ سکا۔ ٹرانسفارمر خراب ہونے سے مختلف علاقوں میں بجلی بند رہنا معمول بن گیا ہے۔ تفصیلات جانتے ہیں اقبال ٹاؤن کچی آبادی میں موجود ہمارے نمائندے فہد امین سے۔ جی فہد، کیا کہنا ہے وہاں کے رہائشیوں کا؟ جی بالکل، گرمی کی شدت میں اضافہ ہوتے ہی لوڈ شیڈنگ کا جن بھی بوتل سے باہر نکل آیا ہے۔ لاہور شہر کے مختلف علاقوں میں بجلی کی اعلانیہ کے ساتھ ساتھ غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ کا سلسلہ بھی جو ہے وہ جاری ہے، اور میں اس وقت علامہ اقبال ٹاؤن کے علاقہ کچی آبادی میں موجود ہوں، اور یہاں پر بھی جو ہے وہ ٹرانسفارمر جلنے سے شہری جو ہیں وہ شدید اذیت میں مبتلا ہیں۔ ہمارے ساتھ کچھ لوگ موجود ہیں، ان سے جانتے ہیں کیا کہنا ہے ان کا۔ سر، گزشتہ دنوں یہ ٹرانسفارمر جل گیا تھا تو ساری رات بجلی نہیں آئی تھی، تو ابھی بھی ایسے ہی کہ بغیر اطلاع کے لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے، کوئی ٹائم مقرر نہیں ہے۔ جی اس وقت تو صورتحال آپ کے سامنے ہے کہ بجلی نہیں آتی لیکن بل ضرور آتا ہے۔ جی بالکل، آپ نے اہل علاقہ کی گفتگو سنی، ان کا کہنا ہے کہ بجلی نے جو ہے وہ پریشان کر رکھا ہے۔ ایک جانب تو بجلی کی قیمتیں جو ہے وہ اتنی بڑھ چکی ہیں کہ بل ادا کرنا ایک عام جو ہے وہ آدمی کے بس کی بات نہیں رہی۔ رات بھر بھی جو ہے وہ بجلی نہیں آئی، تو دوسری جانب جو اہل علاقہ ہیں انہوں نے یہ بھی شکوہ کیا ہے کہ لیسکو کی جانب سے لوڈ شیڈنگ کا کوئی شیڈول نہیں جاری کیا جا رہا، جو ہے وہ غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ سے زیادہ جو ہے وہ انہیں مسائل کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ جی